अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वही हुआ जिसका डर था। गुज़िश्ता 2.5 सालों से हम जिस खतरे से आपको आगाह कर रहे थे और आप कह रहे थे हम पैनिक फैला रहे हैं, फेक न्यूज़ दे रहे हैं, तो ये लो जी 3 नोटिफिकेशन आज जारी हो गए हैं। नए साल का तोहफा मुबारक हो। पेंशन कैलकुलेशन का फार्मूला तब्दील हो गया। आपको लाखों का कम्यूट में भी और माहाना पेंशन में भी नुकसान। पुराने पेंशनर, फैमिली पेंशनर्स को भी नहीं बख्शा गया। जो आपकी आज पेंशन है ये बेस लाइन हो गई है। आइंदा इजाफा इस पे होगा तो आइंदा पेंशन में इजाफा ना होने के बराबर होगा। कितना भारी नुकसान होगा इस पे बात करते हैं। तीसरा नोटिफिकेशन, फैमिली पेंशनर्स, किसकी फैमिली पेंशन खत्म हो रही है, मल्टीपल पेंशन खत्म हो गई है जी आज से। तो ये 3 नोटिफिकेशन है, इसकी डिटेल आपके साथ शेयर करते हैं। मैं हूं इफ्तिखार हाशमी, आप देख रहे हैं मेरे चैनल माई ऑनलाइन स्टूडेंट्स। अगर आप पुराने मेरे फॉलोअर हैं तो मैं गुज़िश्ता 2.5 सालों से आपको आगाह कर रहा था। पहले इससे पहले एक समरी आई थी, फिर ये समरी आई थी, तो इसके नोटिफिकेशन आने ही थे। 3 नोटिफिकेशन 10 सितंबर को आए थे वफाकी हुकूमत के। पंजाब गवर्नमेंट ने ये 2 नोटिफिकेशन जारी किए हैं 2 दिसंबर को। तो आज ये जो नोटिफिकेशन आए हैं जी, ये एक बहुत बड़ा डिजास्टर है। सुबह सुबह रहमान बाजवा साहब ने भी इस पे अपनी वीडियो अपलोड की है, बड़े एहतजाज का भी ऐलान किया है। अब आप साथ दोगे तो शायद कुछ बात बनेगी। तो इन तीनों नोटिफिकेशंस की आपके साथ डिटेल शेयर करते हैं। सबसे पहले चैनल पे नए हैं, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। इंशाल्लाह ताला आपको अपडेट भी रखेंगे। इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो भी आप तक पहुंचती रहेंगी और आपकी आवाज़ भी बनेंगे। वीडियो को लाइक करें, ये आपकी तरफ से हौसला अफजाई होती है और एक रिवार्ड होता है। ये सबसे पहले जो आज नोटिफिकेशन जारी हुए हैं इनकी बात करते हैं। 3 नोटिफिकेशन आज जारी हुए हैं। ये देखें 1 जनवरी 2025 ये वफाकी हुकूमत ने जारी की हैं। वफाकी हुकूमत की ही ये समरी थी। तमाम सूबों ने इस तरह के नोटिफिकेशन जारी करने हैं। कंट्रीब्यूटरी पेंशन भी वफाक ने जारी की थी। सबसे पहले तो भाई ये लोगों को गलतफहमी होती है कि ये नए भर्ती होने वालों के लिए है। भाई ये नए भर्ती होने वालों के लिए नहीं है, ये आपके लिए है जो आज आप सरकारी मुलाजिम हो या पेंशनर हो। कैलकुलेशन फार्मूला 1 जनवरी 2025 से आज के बाद या आज जो बंदा रिटायर होगा और जो कल रिटायर हो चुका है, जिसका कल ऑर्डर आ चुका है, उसके कम्यूट में और माहाना पेंशन में लाखों का फर्क आएगा। कौन मुतासर होगा? जो 1 जनवरी से जिसका बाद में ऑर्डर आएगा रिटायरमेंट का। अगर आप इससे पहले आपका ऑर्डर आ चुका है, आप दिसंबर में रिटायरमेंट आपने ले ली है, तो अगर आपने 60 साल की उम्र में रिटायरमेंट ली है तो आपका कोई नुकसान नहीं है। अगर आपने 60 साल से पहले रिटायरमेंट ली है तो ये वॉलंटरी रिटायरमेंट का चूंकि नोटिफिकेशन 10 सितंबर का था, इससे आपको नुकसान होगा। 3 से 20% आपका पे जुर्माना होगा। लेकिन अगर आप इस वक्त LPR पे हैं, क्योंकि ये कमेंट्स में पूछे जाते हैं सवाल, LPR में छुट्टी होती है। अगर आपका रिटायरमेंट का ऑर्डर 1 जनवरी 2025 के बाद है तो आपके ऊपर भी यही कैलकुलेशन का फार्मूला लगेगा। इसमें मेरी एक डिटेल वीडियो मौजूद है। अच्छा, यहाँ पे जो वफाक ने ये नोटिफिकेशन जारी किया, ये 24 मंथ की एवरेज ली जाएगी जो इस समरी में थी। जो पंजाब ने नोटिफिकेशन जारी किया है वो 36 मंथ की एवरेज ली जाएगी। इसमें 36 मंथ की एवरेज है पंजाब वाले नोटिफिकेशन में। और इसका मतलब है जो पंजाब के सरकारी मुलाजमीन 2 दिसंबर के बाद रिटायर होंगे उनके ऊपर जो फार्मूला लगेगा वो एवरेज ऑफ 36 मंथ मल्टीप्लाई बाई 7 मल्टीप्लाई बाई लेंथ ऑफ सर्विस डिवाइड बाई 300। जबकि जो वफाकी मुलाजिम आज के बाद रिटायर होंगे इनका होगा एवरेज ऑफ 24 मंथ मल्टीप्लाई बाई 7 मल्टीप्लाई बाई लेंथ ऑफ सर्विस डिवाइड बाई 300। तो इस पे हम कैलकुलेशन करके भी आपको बताएंगे कि आपका कितना भारी नुकसान है जो आज के बाद रिटायर होगा जी। एक तो ये नोटिफिकेशन आ गया। दूसरा नोटिफिकेशन और ज्यादा खतरनाक है जी। ये आज जो आपकी पेंशन है वो आपकी बेस लाइन है। जो आज बंदा रिटायरमेंट लेगा उसकी जो नेट पेंशन बनेगी वो बेस लाइन होगी। आइंदा जो इजाफा हुआ करेगा वो उस पर होगा। जो पुराने पेंशनर्स हैं वो उनकी भी जो आज पेंशन है, जो फैमिली पेंशनर हैं उनकी भी जो आज पेंशन ले रहे हैं वो उनकी ग्रास पेंशन बन गई है। आइंदा जो पेंशन में इजाफा हुआ करेगा वो इसी पे हुआ करेगा। ये बहुत ख़तरनाक है जी। इसमें आपका लाखों का नुकसान है। इसके लिए मैंने एक PDF भी बनाई है, वो आपके साथ शेयर करते हैं। ये मेमोरेंडम पेंशन में इजाफे के नए उसूलों के बारे में है। आसान अल्फाज में आप ये समझें कि बुनियादी पेंशन बेस लाइन क्या है। जब कोई रिटायर हो तो इस वक्त जो खालिस पेंशन यानी असल पेंशन से एडवांस ली गई रकम निकाल कर बनती है उसे बुनियादी पेंशन कहा जाएगा। पेंशन में इजाफा कैसे होगा? जो भी इजाफे होंगे वो इस बुनियादी पेंशन पर किए जाएंगे। हर इजाफा अलहदा रखा जाएगा। ये और ज्यादा ये अढ़ाक यानी कि इजाफा अढ़ाक होगा।
جس طرح آپ کی تنخواہ اڈاک ہوتی ہے نا جی، یہ اضافہ اڈاک ہوا کرے گا، پینشن ہونے والا ہر اضافہ ایک الگ رقم کے طور پر رکھا جائے گا، اور جب تک حکومت کوئی نیا فیصلہ نہ کرے اسے تبدیل نہیں کیا جائے گا۔ جیسے آپ کے پے اسکیل ریوائز ہوتے ہیں تو آپ کے اڈاک ضم ہوتے ہیں، اس طرح یہ پینشن میں جو اضافہ ہوا کرے گا یہ بھی ہر 3 سال بعد ایک کمیٹی بنا کرے گی، وہ بھی اب بنے تو وہ فیصلہ کرے گی کہ کتنے اڈاک آپ کے ضم کرنے ہیں۔ جس طرح تنخواہ میں ہوتا ہے اب پینشن میں بھی اڈاک ضم آ گیا جی، مبارک ہو۔ ہر 3 سال بعد حکومت اس بنیادی پینشن کا جائزہ لے گی تاکہ ضرورت کے مطابق اس میں تبدیلی کی جا سکے۔ موجودہ پینشنرز کے لیے، یہ پرانے پینشن جو اس وقت ہیں، جو لوگ پہلے سے پینشن لے رہے ہیں ان کی موجودہ پینشن کو اس نئے اصول کے تحت بنیادی پینشن مانا جائے گا، یعنی کہ آج جو آپ کی پینشن ہے یہ آپ کی بیس لائن ہے۔ بحال شدہ کو اچھا جو پینشن ریسٹور ہوتی ہے اس میں بھی اس کا نقصان ہے، جو ایڈوانس رقم پہلے کم کی گئی تھی اور بعد میں بحال ہو اسے بھی بنیادی پینشن میں شامل سمجھا جائے گا۔ یہ نیا نظام فوراً نافذ ہوگا اور پہلے کے سارے اصول اس کے تحت ہوں گے۔ یہ ہے جی دوسرا نوٹیفیکیشن جو سب سے ڈینجرس ہے، جس میں نئے ریٹائرمنٹ لینے والے بھی متاثر ہوں گے، یعنی کہ ان کی جو آج پینشن ہوگی وہ نیٹ پینشن ہوگی، جو پرانے پینشنر ہیں فیملی پینشنر ہیں سب سے اس سے متاثر ہوں گے، اور آپ کی آئندہ آپ کی جو ڈیمانڈ تھی جی تنخواہوں کے برابر پینشن میں اضافہ ہوا کرے گا، وہ تو پنجاب گورنمنٹ نے تو ویسے ہی یہاں پہ بتا دیا تھا کہ جی جو اڈاک ریلیو ملا کرے گا اس کی 50% ہوگی، تو یہ تو اس سے بھی کم بنے گی۔ تو جی آپ نے گڑبڑ نہیں کرنا ہے، یہ پنجاب کی میں اس لیے ساتھ ساتھ بتا رہا ہوں، یہ پنجاب کی نوٹیفیکیشن ہے، یہ وفاق کی نوٹیفیکیشن ہے، دونوں میں فرق ہے، اور اس طرح کی نوٹیفیکیشن باقی صوبوں میں بھی آئیں گے۔ آپ بے شک سوئے رہیں، ہم نے آپ کو پہلے بھی آگاہ کر دیا تھا، آپ آج بھی کہہ دیں جی کہ یہ فیک ہے یا ہم پینک پھیلا رہے ہیں، ہم تو آگاہ کر رہے ہیں۔ یہ تیسرا نوٹیفیکیشن جو آج آیا ہے یہ ہے جی ملٹیپل پینشن۔ ملٹیپل پینشن کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنی پینشن بھی لے رہے ہیں، ساتھ آپ کوئی فیملی پینشن بھی لے رہے ہیں، یا آپ 2 محکموں سے پینشن لے رہے ہیں، آپ ایک ادارے سے ریٹائر ہوئے، دوسرے میں آپ کے ابھی تک عمر تھی آپ نے وہاں پہ بھی سروس کی، یا آپ تنخواہ ایک نوکری کر رہے ہیں ساتھ میں ایک پینشن بھی لے رہے ہیں۔ تو یہ اس میں یہ 3 پوائنٹس ہیں جی۔ ایک وہ کہہ رہے ہیں جی کہ سنگل پینشن ہوگی، اب ڈبل پینشن جو ایک سرکاری ملازم تھا یا ملازمت تھی وہ اپنی سپاؤس کی پینشن لے سکتی ہیں، یہ سیکنڈ پوائنٹ ہے نا جی۔ اگر ایک بندہ خود بھی ملازم تھا، اس کی بیوہ بھی وائف بھی ملازم تھی، اب اگر وائف فوت ہو گئی ہے تو اس کی پینشن وہ لے سکے گا، اور اسی طرح اگر کوئی ایک عورت خود بھی ملازمہ تھی اور وہ اپنے خاوند کی پینشن لے رہی ہے اور ساتھ اپنی بھی پینشن، یہ الاؤ ہوگا۔ اس طرح سے 2 پینشنیں مل سکیں گی، لیکن باقی جو ڈبل پینشن ہے وہ آج سے 1 جنوری سے ختم ہو جائیں گی۔ یہ آج 3 نوٹیفیکیشن آئے ہیں، وفاق کی اس سے پہلے یہ 3 نوٹیفیکیشن 10 ستمبر کو آئے تھے۔ ایک اسپیشل فیملی پینشن یعنی کہ شہداء کی فیملی پینشن 25 سال ہوا کرے گی، 10 سال ہوا کرے گی جو والنٹری فیملی پینشن وہ ہوتی ہے آرڈنری فیملی پینشن، لیکن یہ 10 ستمبر سے پہلے والے سے متاثر نہیں ہوں گے۔ 10 ستمبر کے بعد جو فیملی پینشنر بنے ہیں یا بنیں گے ان کی پینشن 10 سال بعد ختم ہو جائے گی۔ ایک قبل از وقت ریٹائرمنٹ پہ جرمانہ۔ تو اب ٹوٹل اس یہ جو سمری تھی اس کے 6 نوٹیفیکیشن آ چکے ہیں، یہ اس کی 8 پوائنٹ سے 6 نوٹیفیکیشن آ چکے ہیں۔ تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو آگاہ رکھیں گے۔ چینل پہ نئے ہیں چینل ضرور سبسکرائب کر لیں۔ اب آگے کا لائن آپ رحمان باجوہ صاحب نے بتایا ہے، اگر آپ ساتھ دیں گے تو شاید کچھ بات بنے گی۔ اللہ حافظ۔